बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने अहल व याल, अपने दोस्त अहबाब और अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ बख़ैर व आफ़ियत भी होंगे और खुश व खुर्रम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा ज़िंदगी भर इसी तरह खुश व खुर्रम और तंदुरुस्त व तवाना रखे, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इल्तिमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें और कमेंट्स के बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार करना भी ना भूलें। आपकी राय हमारे लिए बहुत मुकद्दम है और हमारी कोशिश होती है कि आपके कमेंट्स का फर्दर जवाब भी दिया जाए। शुक्रिया। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज मैंने फिर पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर ये व्लॉग किया है क्योंकि काफ़ी दिनों से नहीं कर रहा था, तो बीच में मैंने कहा कभी कभार हफ्ते में एक आध हो जाए तो अच्छी बात है, ताकि नई नई जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उन लोगों से आपको आगाही तो वैसे भी होती है, लेकिन हमारा अपना नुक्ता नज़र होता है, वो आप लोगों तक पहुंचाना भी ज़रूरी होता है। तो आई होप दैट यू विल बियर बस। तो आज के मौजू में सबसे पहले दो तीन मौजूआत हैं। उसमें सबसे पहले बात करेंगे कि ये जो फिर नई गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई हैं, इसकी क्या वजूहत है। लाइक असद कैसर गिरफ़्तार हुए और ये आपके फवाद चौधरी गिरफ़्तार हो गए। फवाद चौधरी के बारे में जो इतरात मिली हैं, सैयद इमरान शफ़क़त ने भी यही कहा है, उससे कुछ मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, वो काफ़ी अपडेट रहते हैं इन मामलात में, तो उनके रेफरेंस से मैं बात कर रहा हूँ। फवाद चौधरी का ये हुआ है कि असल में तो वो तहरीक इस्तेकाम, पाकिस्तान तहरीक इस्तेकाम में उन्होंने शिरकत अख्तियार कर ली थी, लेकिन सुनने में ये आया है कि ये असद कैसर, फवाद चौधरी और इस तरह के जो लोग हैं जो पार्टी से निकल के दूसरी पार्टियों में तो गए हैं लेकिन वहाँ पर ज़्यादा एक्टिव नहीं है, तो इनको इमरान साहब की आशीर्वाद शामिल थी और ये एजेंसियों को और इस्टेब्लिशमेंट को धोखा देने की कोशिश कर रहे थे। पहले तो इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल मासूम बनी रही और इनके चकमे में आ गई, इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी बंद हो गई। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की, पार्टी से निकलने का ऐलान कर दिया, सियासत से तौबा तैब होने के ऐलान कर दिए और दूसरे दिन ही दूसरी पार्टी में शमूलियत भी इख्तियार कर ली। लेकिन ये बड़े सुकून से थे उस वक्त तक कि जब तक इन्होंने कोई ऐसी गलती नहीं की कि जिसकी वजह से एस्टेब्लिशमेंट में एक दफ़ा फिर हलचल मची और उन्होंने दोबारा इनकी गिरफ्तारी का फैसला किया। अब वो हलचल क्या है, वो गिरफ्तारी किस वजह से हुई है। सॉरी। फवाद चौधरी साहब के बारे में ये बात है कि उन्होंने गुज़श्ता चंद दिनों में दो तीन मुलाकातें की मुख्तलिफ मुल्कों के सफ़ीरों के साथ, उनमें ऑस्ट्रेलिया, इटली, सऊदी अरेबिया और एक दो और भी शामिल थे। तो उसमें उन्होंने यही बात की कि उन लोगों को इन्होंने कन्विंस करने की कोशिश की कि वो अपनी हुकूमतों को और अपने जो उनकी लॉबी है उसमें इमरान खान के लिए लॉबिंग करें और उनको रिहा कराने की कोशिश करें और हुकूमत पाकिस्तान पर दबाव डालें कि इमरान साहब को रिहा किया जाए। अब इनसे जो गलती हुई है, ये बात लीक कहाँ से हुई। ज़ाहिर कि ये बड़े लेवल पर इन्होंने बात की, मीटिंग्स की, इन्होंने नाश्ते वगैरह भी किए, लंच वगैरह भी इकट्ठे किए, दावतें की एक दूसरे की। तो उसमें ग़ालिबन अली मोहम्मद ख़ान भी शामिल थे, लेकिन अली मोहम्मद ख़ान तो बबागे दोहल कहते हैं कि वो PTA के साथ हैं, उन्होंने किसी किस्म का धोखा किसी को नहीं दिया। तो और शायद शाह महमूद कुरैशी भी शामिल थे पहले, जब अपनी गिरफ्तारी से पहले। हाँ, ऑस्ट्रेलिया के सफ़ीर से जो मुलाकात हुई थी उसमें शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे इनके साथ। तो ये एक लॉबिंग कर रहे थे इमरान खान की रिहाई के लिए। अब काम कहाँ से ख़राब हुआ जिसके लिए फवाद चौधरी की गिरफ्तारी का फैसला किया गया। ये इतरात कहाँ से लीक हुई। इतरात ऐसे लीक आउट हुई कि इन्होंने कहीं सऊदी सफ़ीर से भी मुलाकात की वहाँ पर और वही अपना जो मतवा नज़र था वो बयान किया उन्होंने। फवाद चौधरी साहब ने कि जी इमरान साहब बहुत अच्छे आदमी हैं और आपके साथ तो वैसे उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं सऊदी हुकूमत के साथ, और सऊदी हुकूमत का वैसे भी ये है कि क्योंकि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर एक अपना असर और सूख होता है, पाकिस्तान की फ़ौज और सऊदिया ये एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, क्योंकि इनके ज़्यादातर मामला जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ मुंसलिक होते हैं और इनको एक दूसरे की ज़रूरत होती है।
जब सऊदी अरब को पाक आर्मी की ज़रूरत होती है तो पाक आर्मी कहीं इनकार नहीं करती, और जहाँ पर पाक आर्मी को सऊदी अरब से किसी चीज़ की तवक्को होती है तो वो उनकी तवक्कुआत पर बिल्कुल पूरा उतरता है। तो इस चीज़ को और इमरान साहब के साथ भी उनके तल्लुकात बहुत अच्छे रहे। आपको याद होगा कि MBS मोहम्मद बिन सलमान जब जहाँ पर पाकिस्तान आए थे तो उन्होंने ये कहा था कि जी मैं सऊदीया में पाकिस्तान का एम्बेसडर, आप मुझे तस्वर करें कि वहाँ पर किसी की ज़रूरत नहीं है, मेरे भाई हैं और मैं आप लोगों का भाई, और मैं पाकिस्तान के सफ़ीर की हैसियत से सऊदीया में काम करूँगा। लेकिन ये बातें तो थीं, मगर उसके बाद जो बीच में बातें ख़राब हुई उनसे शायद आप लोग नावाकिफ़ होंगे या वाकिफ़ भी होंगे, क्योंकि ये वो बातें जो ढकी छुपी नहीं हैं। मगर आज उनको दोबारा हम रिवाइज इसलिए कर रहे हैं कि वही बातें दोबारा जो है की गई हैं, और वो उसकी वजह से अब दोबारा एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनके इमरान साहब के जो हिमायती हैं उनके ख़िलाफ़ जो है ना वो कार्रवाई करने पर मजबूर हुई है। तो फवाद चौधरी साहब ने ये बातें की सऊदी सफ़ीर को, और सऊदी सफ़ीर ने ये बातें अपनी हुकूमत तक पहुँचाई, और जहाँ पर भी इस्टेब्लिशमेंट के जो उनके ताल्लुकात होते हैं तो ज़ाहिर उन्होंने तो बताना था कि भाई वो तो ये कर रहे हैं। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि सऊदी सफ़ीर ने गालबन, यकीन से तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन अगर ये बातें लीक हुई हैं इस सर्कल से, डिप्लोमेटिक सर्कल से, तो उसमें यही एक कंट्री है जो ये बात उनको बता सकता है इस्टेब्लिशमेंट को। दूसरे ये बात नहीं बता सकते क्योंकि दूसरों का इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, किसी किस्म का उनका जो है इनके साथ ऐसे ताल्लुकात नहीं है PTI के साथ या इमरान खान के साथ जिसमें उनका कोई नफ़ा नुकसान हो। ऑस्ट्रेलिया के साथ या इटली के साथ उनको क्या है, इसके साथ कुछ भी नहीं। तो फवाद साहब जो है वो मासूमियत की वजह से या बेवकूफ़ी कहें, उनकी मासूमियत कहें या बेवकूफ़ी कहें, वो उसमें मारे गए। उनको शायद ये भूल गए वो कि जब इमरान साहब पाकिस्तान से अमेरिका गए थे UNO के दौरे पर, UNO में इन्होंने जब तकरीर की थी, तो मोहम्मद बिन सलमान ने उनको अपना जहाज़ दिया था, अपना जो ज़ाती जेट है वो उन्होंने उनको दिया था सफ़र करने के लिए, और उसके बाद रास्ते में इमरान साहब को उतार के वो जेट वापस मंगवा लिया था। उसकी वजूहत ये थी कि इमरान साहब ने उनके जेट में बैठकर सऊदी हुकूमत और सऊदी शाही ख़ानदान के बारे में कुछ गलत किस्म की बातें की थी जो उनके खिलाफ जाती थी, जो उनकी तबीयत पर नागवार गुजरी, और उसको वो उन्होंने अच्छा नहीं समझा। उन्होंने कहीं ये भी कहा कि इनका हशर जो है वो उस्मानी सल्तनत की तरह होगा और इनका बहुत बुरा हशर होगा, और कोई गालम गलोच भी कीजिए किस तरीके से याश पसंद लोग हैं, और इस तरह की बातें भी की थी। ये कोई बात ढकी छुपी नहीं है, ये मीडिया में भी बहुत दफ़ा आ चुकी हैं बातें गैर मुसद्दक़ा ज़राए से, लेकिन हकीकत यही है कि ऐसी बातों की कोई तस्दीक तो नहीं करेगा, मगर दैट इज़ फैक्ट। क्योंकि जब हम 2 और 2 को जमा करते हैं तो 4 आंसर आ जाता है, तो उसमें फिर कोई शक व शुबा नहीं रह जाता। इतनी अच्छी दोस्ती, इतना अच्छा भाईचारा इमरान साहब के साथ, उनको जहाज़ दिया गया और फिर जहाज़ को रास्ते से उनको उतार के वापस बुला लिया गया, क्यों? दिस वॉज द रीज़न। तो ये चीज़ थी। फिर घड़ियाँ बेची, तो घड़ियों का जो किस्सा है वो ये हुआ था कि इमरान साहब ने जब अपने फ्रंटमैन जुल्फी बुखारी और पिंकी पीरनी के थ्रू ये घड़ियाँ दुबई में बेची थी, ठीक है, तो ये ग्राफ कंपनी की घड़ियाँ थी जो कस्टम मेड होती है कि जो ग्राहक की ख्वाहिशात पर बनाई जाती है। ये घड़ी आम घड़ी नहीं होती। और जब ये घड़ियाँ बनाई गई थी तो मोहम्मद बिन सलमान ने सिर्फ 2 घड़ियाँ बनवाई थी, एक अपने लिए और एक इमरान खान के लिए। उन्होंने जब घड़ी इमरान साहब को दी थी तो उन्होंने ये कहा था कि ये मैंने 2 घड़ियाँ बनाई हैं, एक मैंने अपने भाई के लिए यानी कि ब्रदर वाज इमरान खान, और एक अपने लिए, एक मैंने पहनी हुई और एक अपने भाई को तोहफे के तौर पर दे रहा हूँ। तो फिर जब वो घड़ी बेची गई जब वो बिकने के लिए आई तो उनके ऊपर जो है आपको पता है कि कोड लगे हुए होते हैं। तो जब जहाँ पर ये घड़ी जर्मनी की है बेसिकली कंपनी, और जो बादशाहों के लिए और वज़ीर आज़म के लिए और सदूर के लिए और बड़े बड़े लोगों के लिए इस तरह की ये चीज़ें गिफ्ट बनाते हैं, वो सिर्फ उनके लिए स्पेशल होते हैं, किसी और को फिर वो चीज़ बना के नहीं दी जाती। तो जब ये घड़ी जहाँ पर बिकने के लिए, उनका एक ऑफिस यहाँ पर दुबई में है जहाँ पर बिकने के लिए, तो उन्होंने उसके कोड देख के अपने जर्मनी के ऑफिस में इन्फॉर्म किया कि ये घड़ी तो बिकने के लिए है। तो उन्होंने कहा कि ये घड़ी तो MBS ने बनवाई थी, तो उनको इन्फॉर्म किया गया। तो MBS ने फिर, आप लोगों को याद होगा कि जनरल बाजवा उस वक्त हुआ करते थे, और एक दिन के दौरे पर विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन और विदाउट एनी नॉन स्केजुअल दौरा था बाजवा का, एक दिन का सऊदी अरब का, जिसमें बहुत ज़्यादा जय जयकार हुई थी कि देखिए हमारे कैसे तल्लुकात है कि हमारे जनरल साहब जनाब गए हैं और वहाँ से बहुत कुछ लेके आएंगे, लेकिन वहाँ से वो जूते खा के आए थे। इन दैट सेंस कि जब वो वहाँ पर गए तो MBS ने उनको बताया कि जनाब ये बात है, ये भाई हमारे पीठ पर छुरे मार रहे हैं,
یہ گھڑی میں نے اپنے بھائی کو دی تھی اور اس کے بعد یہ بکنے کے لیے تو اس میں ہماری کیا عزت رہی، کتنی بےزتی والی بات ہے۔ تو وہاں سے اصل میں ایم بی ایس کے ساتھ عمران خان کے تعلقات خراب ہوئے، سعودی حکومت کے ساتھ پاکستان کی حکومت کے تعلقات خراب ہوئے، اور یو اے کے ساتھ بھی اسی وجہ سے خراب ہو گیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ بیچ میں ہمارے تعلقات پہ بہت زیادہ سد مہری آ گئی تھی عمران خان کے آخری دنوں سے کچھ عرصہ پہلے، دو تین مہینے پہلے ان کی حکومت سے نکلنے سے۔ تو دیز ور دا ریزنس۔ اب جب یہ وجوہات ہیں تو پھر آپ انہی کو جا کے بتا رہے ہیں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں اور آپ بھی ہماری مدد کریں، اور عمران خان کو دوبارہ واپس جیل سے بھی نکلے اور ان کو دوبارہ حکومت میں لانے کے لیے بھی آپ ہماری مدد کریں۔ تو پھر ظاہر کہ انہوں نے تو یہ بات کرنی تھی۔ اب تو ان کی بات دوستی والی نہیں، اب تو دشمنی والی ہے۔ اب تو ان کی یہ کوشش ہوگی کہ کسی طرح بھی عمران صاحب دوبارہ، ان کو پتا تھا کہ اگر یہ واپس آتا تو پھر دوبارہ حکومت میں آئے گا۔ ہاں، اندر ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ، جو کہ ایک بہت ہی غیر اخلاقی بات ہے لیکن کرنی پڑے گی ہمیں، کیونکہ یہ بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، کہ جب ایم بی ایس یہاں پر رہے تھے پاکستان کے دورے پر، تو جب وہ یہاں پر رہے تھے ایک رات غالباً، تو عمران صاحب نے ان کو کہا تھا کہ جی کیونکہ وہ تو یہی سمجھتے ہیں نا کہ تعیش پسند قسم کے لوگ ہیں، تو ان کی عیاشی کا سامان جہاں پر بھی پاکستان میں بھی ہونا چاہیے تاکہ وہ یہاں کے اپنے دورے کو ایک یادگار دورہ بنا کے جا سکے۔ اور عمران صاحب جب اس ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی نظر بھی یادگار چیز ایک ہی ہے کہ ان کو عیاشی کرائیے، تو یہ بہت زیادہ یادگار رہے گی۔ ہم پیالہ ہم نوالا جب ہم بن کے سب کچھ اکٹھے مل کے کریں گے تو پھر وہ ہم سے کہاں جائیں گے، پھر تو ظاہر کہ ہم جو کہیں گے وہی کرے گا۔ تو انہوں نے ایم بی ایس کو اس چیز کی آفر کی تھی کہ وہ کہ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں، آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، سمجھ لیں کہ جی وہ شراب شباب اور اچھی رات، آپ کی رنگین رات کا سامان پیدا کیا جا رہا ہے۔ تو اس کے اوپر ایم پی ایس نے شٹ اپ کال دی تھی اور وہ بہت ناراض بھی ہوئے تھے کیونکہ اب یہ بات ہے کہ ہم ان کے کریکٹر پر تو کوئی بات نہیں کر رہے کہ وہ اچھے ہیں یا برے ہیں، لیکن اگر وہ برے بھی ہیں تو وہ بادشاہ ہیں، وہ نہ صدر ہے نہ وزیر اعظم ہے، وہ بادشاہ قسم کے بادشاہ ہیں۔ اور بادشاہوں کے حرم جو ہوتے ہیں ان کی کہانیاں آپ لوگوں نے سنی ہوئی ہیں کہ ان کے حرم میں کیا کیا چیز نہیں ہوتی۔ تو کیا وہ اپنے حرم کو چھوڑ کر اب پاکستان کے یہاں پر آ کے عیاشی کرتے ایک رات کے لیے اور اپنا منہ کالا کرتے سب کے سامنے، اور وہ کیا کہتے ہیں پنجابی کانے ہو کے جاندے، اور وہ کوئی ویڈیو شوڈی بھی بن جاتی تو پھر تو ہمیشہ کے لیے بلیک میلنگ تھی۔ تو اس بات پر بھی انہوں نے اس چیز کا بہت برا منایا تھا ایم بی ایس نے، اور وہ کافی ناراض ہو کے واپس گئے تھے۔ پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ اس دورے کے بعد ایم بی ایس کا نہ تو دوبارہ جہاں کوئی دورہ ہوا اور نہ ہی وہ تعلقات میں جو ہے نا وہ گرم جوشی رہی جو پہلے شروع میں دیکھنے کو ملی تھی ہمیں۔ تو ان وجوہات کو شاید فواد چودھری صاحب بھول گئے تھے، یا وہ معصومانہ اپنی معصومیت میں ان کو یاد نہیں رہا، یا وہ اس کو اگنور کر گئے کہ اب بات پرانی ہو گئی ہے تو کیا ہوا، بھائی سے ناراض ہو جاتے ہیں تو مصیبت کے وقت تو پھر بھائی کے کام آتا ہے۔ تو انہوں نے اس بھائی کو مدد کے لیے پکارا اور وہی بھائی پھر ان کے مصیبت کا سبب بن گیا۔ انہوں نے حکومت کو بتایا کہ جناب یہ کہانی چل رہی ہے، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کے کان کھڑے ہوئے اور اسٹیبلشمنٹ نے اپنے گھوڑے دوڑانا شروع کیے، اور پھر ان کو یہ بات کنفرم ہو گئی کہ ہاں یہ بات صحیح ہے۔ تو اس وجہ سے ایک خاتون سے 50 لاکھ روپے لینے کے الزام میں فواد چودھری صاحب کو گرفتار کر لیا گیا۔ مینس کہ ان کو انتہائی کیا کہتے ہیں کہ ایک انتہائی غلط قسم کا الزام، فراڈ کا، لوگوں کے پیسے کھانے کا، اس طرح کا الزام لگا کے کرمنل کیس میں آپ گرفتار کیے۔ ناؤ ہی از ناٹ اے پولیٹیکل پرزنر، اس وقت وہ ایک فراڈیا اور خائن اس قسم کے کرمنل کیس میں اس کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس وجہ سے ان کو ریمانڈ بھی لیا گیا ان کا پولیس میں 2 دن کا۔ تو اب ان کی بیگم ہبہ جو ہے وہ جو مرضی کہتی رہے، وہ جنرلوں کو ملتی رہے، ان کے ساتھ وقت گزارے، ان کے ساتھ جا کے ملے، ان کو جو بھی کریں، لیکن یہ ہے کہ وہ ان کی دال گلے گی نہیں اب تو مشکل یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب اب بہت جلدی باہر نکلیں۔ اسی طرح اسد کیسر صاحب کی کیا کہانی ہے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے وعدہ کیا تھا کہ میں بھی پی ٹی اے سے الگ ہو جاؤں گا، علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں۔ اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جب پرویز خٹک نے پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے اپنی پی ٹی اے سے علیحدگی کا اعلان کیا تھا اور الزامات لگائے تھے بہت زیادہ عمران خان صاحب پر، تو اسد کیسر اس پریس کانفرنس سے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کچھ نہیں تھا لیکن پریس کانفرنس میں ساتھ تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر 2 آدمی کسی مقصد کے لیے کہیں پر جاتے ہیں اکٹھے، تو اس کا مطلب انڈرسٹوڈ ہوتا ہے، لوگوں کو سمجھ آتی ہے کہ یہ دونوں ایک ہی مقصد کے لیے اکٹھے آئے ہیں۔
ایک بولے اور دوسرا نہ بولے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر ہوا یہ کہ اس پریس کانفرنس کے دوسرے یا تیسرے دن ہی اسد قیصر صاحب جو ہے نا وہ بدل گئے. وہ انہوں نے پی ٹی اے کی ہمدردی میں پھر وہ جو ہے نا وہ کمر کس لی اور پی ٹی اے کے حق میں بیانات دینا شروع کر دیے اور انہوں نے پی ٹی اے کو دوبارہ آرگنائز کرنا شروع کر دیا. تو یہ بات ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہضم نہیں ہوئی اور انہوں نے اس بنیاد پر ان کے خلاف کیسز تو بہرحال تھے. دیٹ از فیکٹ کہ ان کے خلاف جو اینٹی کرپشن نے کیسے بنائے ہیں وہ حقیقت ہیں. اس میں جو ہے بدعنوانی ہے, کروڑوں روپے کی بدعنوانی انہوں نے کی ہے اسکولز کے اس میں. لیکن یہ ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کسی کی آنکھ کے تارے ہوں تو یہ تمام بدعنوانیاں دبا دی جاتی ہیں اور ڈٹ از آلویز کیپٹ انڈر دا کارپیٹ. لیکن جب آپ ان کی آنکھ کے تارے نہیں رہتے, ان کی آنکھوں سے آپ اتر جاتے ہیں, ان کے پلکوں سے آپ اتر جاتے ہیں, تو پھر اگین دیٹ ڈٹ کمز آؤٹ آف دا کارپیٹ اور پھر وہ ہر جگہ پر پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. تو اسد قیصر صاحب کے ساتھ یہی ہوا کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے وعدہ کیا اور اس سے وعدہ خلافی کی اور اس وعدہ خلافی کا نتیجہ انہیں ملا ہے کس چیز میں, گرفتاری کی صورت میں. اور ابھی سنا ہے کہ 5 اچھے اور حضرات بھی ہیں پی ٹی اے کے لیڈر جو بہت جلد گرفتار ہو جائیں گے. لیکن کچھ بھی ہو, ہماری پھر بھی یہ ہے کہ عمران صاحب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے اور ان کو الیکشن آ رہا ہے, ان کو پورا لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے, چاہے وہ مسلم لیگ ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی ہے, سب کو برابر کا موقع دیں آپ. اس کے بعد عوام جس کو منتخب کریں دیٹ از دیئر پرابلم. تو باقی اب ہم صرف اپنے رائے ہی پیش کر سکتے ہیں. کرنے والے تو وہ ہیں جو ہماری بات پتہ نہیں سنتے بھی ہیں یا ہماری بات ان تک پہنچتی بھی ہے یا نہیں پہنچتی. لیکن کم از کم ہم اپنا اخلاقی فرض پورا کر رہے ہیں کہ جو ہمارے دل میں ہے اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چیز بہتر ہے وہ ہم بیان کر رہے ہیں یہاں پر. اور اب اس میں ہم کس حد تک صحیح ہیں کس حد تک غلط ہیں اس کا فیصلہ میں آپ لوگوں پر چھوڑتا ہوں. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. آج تک کے لیے اتنے کافی. اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان. السلام علیکم اور شکریہ.